बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वो आ गया शाकार जिसका था आप सब दोस्तों को भाई को इंतज़ार। बांड 7500 थाई लॉटरी 1/5/2026। मुकाबले की पीसी अब्दुल वहीद कादरी। फर्स्ट सेकंड एडवांस मुबारक हो। आपका पहला करोड़ कैसे बनेगा, हमसा हो तो सामने आए। शगीर्द अब्दुल वहीद कादरी। नाम ऐसे नहीं बनते, कुछ करके दिखाना पड़ता है। यकीन पुख्ता रखो, इनाम उठाओगे इंशाल्लाह। बाढ़ 7500 थाई लॉटरी में मैं भाई 2 आंकड़े, 4 पैकेट और 4 पीसी अपने प्यारों को दूंगा, दिलदारों को दूंगा। इंशाल्लाह आंकड़ा लग कर जाएगा, पैकेट लग कर जाएगी, पीसी लग कर जाएगी। मेरे भाई वो कहते हैं ना, उस्ताद बादशाह नहीं होता लेकिन शागिर्द को बादशाह बना जाता है। आपका पहला करोड़ कैसे बनेगा? पिछली कुरंदाजी में 30 9 उठाने वालों को बहुत बहुत मुबारक हो। जिन दोस्तों का इनाम नहीं लगा वो अपने भाई के होते हुए बिल्कुल ना घबराएं। आपका भाई आपके साथ है। मेरे भाई ज़िंदगी में रिस्क लेना सीखो, तुम्हें वो सब मिलेगा जो तुम चाहते हो इंशाल्लाह। 2 आंकड़े, 4 पैकेट और 4 पीसी। आंकड़ा भी लगेगा इंशाल्लाह, पैकेट भी लगेगी इंशाल्लाह और पीसी भी लगेगी इंशाल्लाह। जैसे पिछली कुरंदाजी में बिग विनिंग हुई है, आपको बताया भी था, दिखाया भी था, स्क्रीन शॉट भी दिया था। जो दोस्त नए जुड़े हैं मेरे इसी चैनल को लाजमी सर्च करें तो आपको पता चलेगा कि आपका भाई सरेआम चीज़ें लगाता है। लुगा छुपा के लगाना आपके भाई की आदत नहीं है। मुकाबले की पीसी का पेज दिखाने जा रहा हूँ। मेरे भाई वीडियो मुकम्मल देखनी है, करोड़ों की वीडियो है। मुकाबले की पीसी का स्क्रीन शॉट देने से पहले आपको मुकाबले की पीसी का रिकॉर्ड चेक करवा दें, उसके बाद आपको स्क्रीन शॉट देते हैं। मैं आपको दावे के साथ कह सकता हूँ, जिस दिन तुमने टारगेट बनाया कि मैं 10,000 रुपये कमाऊँगा तो तुम्हारा दिमाग तुमको बताएगा कि 10,000 कैसे कमाना है। मेरे भाई तुम टारगेट बनाओ कि मैं 50,000 रुपये महीना कमाऊँगा तो तुम्हारा दिमाग तुमको 50,000 रुपये महीना कमाने का रास्ता बताएगा। मेरे भाई तुम टारगेट बनाओ कि मैं 5 लाख रुपये महीना कमाऊँगा तो तुम्हारा दिमाग तुमको 5 लाख रुपए महीना कमाने का रास्ता बताएगा। मेरे भाई 100 रुपये की पीसी के आपको पता है कितने पैसे हैं। अगर तुम टारगेट ही 10,000 रुपये कमाने का बनाओगे तो तुम्हारा दिमाग तुमको कभी भी 5 लाख कमाने का रास्ता नहीं बताएगा। आप में से कितने लोग हैं जिनको ये ख्याल आता है कि मैं करोड़पति बनूंगा? क्योंकि एक बात बता दूं, जिसके दिमाग में करोड़पति बनने का ख्याल नहीं आता वो कभी भी मेरे भाई करोड़पति नहीं बन सकता। अब आपको रिकॉर्ड चेक करवाते हैं, इसके बाद आपको स्क्रीन शॉट देते हैं। मेरे भाई ये थाई लॉटरी 16/4/2026 में आपके भाई ने पेज लगाया था मुकाबले की पीसी का, अब्दुल वहीद कादरी। आपका पहला करोड़ कैसे बनेगा? मेरे भाई 30 9 उठाने वालों को बहुत बहुत मुबारक हो। 3091 की पीसी लगाई थी, 3096 लगी है। रिकॉर्ड भी चेक कर सकते हैं। मेरे भाई मेहनत करते हैं, मेहनत का फल ऊपर वाला देता है। शगीर्द अब्दुल वहीद कादरी। नाम ऐसे नहीं बनते, कुछ करके दिखाना पड़ता है। मेरे भाई इंशाल्लाह 2 आंकड़े हैं, 4 पैकेट है और 4 पीसी अपने प्यारों के लिए बिल्कुल तैयार है। इंशाल्लाह आंकड़ा भी लगेगा, पैकेट भी लगेगी और पीसी भी लगेगी। अगर आपने अपने बच्चों के लिए कुछ करना है तो आपको अपने भाई के साथ चलना पड़ेगा। आपको अपने भाई के यूट्यूब चैनल के साथ चलना पड़ेगा। ज़िंदगी में रिस्क लेना सीखो, तुम्हें वो सब मिलेगा जो तुम चाहते हो। अपनी कीमत पहचानो भाई। आज अगर आप 25 30 50 हज़ार कमा के खुश हैं तो क्यों खुश हैं, किस लिए खुश हैं? क्योंकि आपको सारा लगता था कि मैं 50,000 के लायक भी नहीं हूँ। जिस इंसान को अपनी कीमत ही नहीं पता वो बेचैन क्यों होगा? बेचैन वो होता है जिसको पता होता है कि खुदा ने मेरे लिए करोड़ों भेजे हैं, मैं 25 30 50 हज़ार का आदमी नहीं हूँ। अगर अमीर बनना है ना, अमीरी का प्रोसेस फॉलो करो। अगर मौका मिला है तो वो मौका जाने ना दो। अगर आप 5 लाख पे हो तो आपको 1 करोड़ के लिए जाना चाहिए। रिस्क लो,
آپ 5,000 تو کما لو گے اگر چلا بھی گیا، لیکن 1 کروڑ کے لیے پوری زندگی گزر جائے گی لیکن کما نہیں سکو گے۔ پیسہ آپ کی انرجی بڑھائے گا۔ آپ کو لگنا چاہیے کہ آپ کے لیے 1 کروڑ بہت چھوٹی رقم ہے۔ ہم نے یہ کیا کہہ رکھا ہے کہ 1 کروڑ بہت بڑی رقم ہے؟ ادھر لوگ 10,000 کروڑ کما رہے ہیں۔ میرے بھائی 1 سال بعد آپ کو لگنا چاہیے کہ آپ کے لیے 1 کروڑ بہت چھوٹی رقم ہے۔ میرے بھائی نگاہ ولی بھی وہ تاثیر دیکھی ہے، بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی ہے۔ آپ میرے ساتھ چلیں، میرے چینل کے ساتھ چلیں تو آپ کا نمبر لگے گا اور آپ انشاءاللہ میرے بھائی ترقی کریں گے۔ اگر آپ مہینے کے 25 سے 30 50,000 کما رہے ہیں تو اس میں سے 5,000 لگا کر مہینے کے لاکھوں کما سکتے ہیں۔ میرے بھائی اگر آپ 5,000 نہیں لگائیں گے تو آپ کا لاکھوں کا نقصان ہو جائے گا، اور وہ نقصان کیسے ہوگا کہ وہ 5,000 بھی کدھر نہ کدھر لگ جائیں گے۔ یقین پختہ رکھو، انعام اٹھاؤ گے۔ یہ بھی میرے بھائی کروڑوں کی کمیٹیوں کا پیج لگایا تھا، 29 کا آنکڑا 2 کا اوپر 29-25 کی پوری پی سی لگی ہے، سریعام لگی ہے۔ میرے بھائی یہ چیزیں دکھانے کا مقصد ہے آپ اپنے بھائی پہ بھروسہ رکھیں، آپ اپنے بھائی پہ ٹرسٹ رکھیں۔ انشاءاللہ آپ کا بھائی آپ کو پیکٹ ون کروائے گا، آپ کا بھائی انشاءاللہ اللہ نے چاہ تو آپ کو پی سی ون کروائے گا۔ آپ کے مسئلے کا حل میرے پاس ہے اور میں ہی آپ کے مسئلے کا حل نکالوں گا انشاءاللہ اللہ نے چاہ تو۔ آپ کو جو نمبر کی کوالٹی مارکیٹ سے مل رہی ہے، میرے نمبر کی کوالٹی 50 درجے بہتر ملے گی۔ آپ میرے ساتھ چلیں، میرے چینل کے ساتھ چلیں تو آپ کا نمبر لگے گا اور آپ انشاءاللہ میرے بھائی ترقی کریں گے۔ اگر آپ مہینے کے 25 سے 30 50,000 کما رہے ہیں تو اس میں سے 5,000 لگا کر مہینے کے لاکھوں کما سکتے ہیں۔ آپ اپنی کامیابی کی راہ میں خود رکاوٹ ہیں۔ جب آپ خود رکاوٹ ہیں اپنی زندگی میں تو آپ کو کسی دشمن کی ضرورت نہیں۔ منفی انسان اپنی کامیابی کی راہ میں خود رکاوٹ ہوتا ہے۔ اگر آپ ترقی کریں گے تو لوگ آپ کی عزت کریں گے اور آپ کی بات پہ یقین کریں گے۔ امیر بننے کا موقع خدا صرف غریب لوگوں کو دیتا ہے، جو پہلے سے امیر ہیں ان کے پاس میرے بھائی یہ موقع نہیں ہے۔ آپ نے صرف سوچنا ہے میں گاڑی لوں گا، مکان لوں گا۔ سوچ لو، سوچنے سے کیا آپ کے اکاؤنٹ سے پیسے کٹتے ہیں؟ میرے بھائی اس پیج کو کون بھول سکتا ہے؟ تھائی لاٹری 1/2/2026 بانڈ 75 اسی کے نیچے ہم نے ڈرا پلے کرنا ہے۔ 1746 کی پوری پی سی لگائی تھی، سریعام لگائی تھی میرے بھائی۔ یہ چیزیں دکھانے کا مقصد ہے آپ اپنے بھائی پہ بھروسہ رکھیں، آپ اپنے بھائی پہ ٹرسٹ رکھیں، اور جو دوست نئے جڑے ہیں اپنے بھائی کے یوٹیوب چینل کو لازمی سرچ کریں۔ آپ کو پتہ چلے گا کہ آپ کا بھائی سریعام چیزیں لگاتا ہے۔ لگا چھپا کے لگانا آپ کے بھائی کی عادت نہیں ہے۔ کوئی آدمی آپ کے آنسو پوچھنے نہیں آئے گا۔ اپنی تکلیف کسی کو نہ بتاؤ۔ 80% لوگوں کو آپ کی تکلیفوں سے کوئی فرق نہیں پڑتا، اور 20% لوگ خوش ہیں کہ تم کو تکلیف ہے۔ میرے بھائی انشاءاللہ 2 آنکڑے 4 پیکٹ اور 4 پی سی اپنے پیاروں کو دوں گا، دلداروں کو دوں گا۔ آج آپ کو پیسوں کا کھیل سمجھاؤں گا۔ کہتے ہیں پیسہ سب کچھ نہیں، پر پیسے کے بنا کچھ بھی نہیں۔ پیسہ کمانے کے لیے کچھ نہ کچھ داؤ پہ لگانا پڑتا ہے۔ جب تک آپ کچھ داؤ پہ نہیں لگاتے تو پلٹ کر کچھ آتا نہیں۔ میرے بھائی 1746 کے نیچے ہم نے ڈرا پلے کرنا ہے۔ تھائی لاٹری 3 ماہ بعد پھر ڈرا آ گیا ہے انشاءاللہ 1746 کی طرح 3 ماہ بعد پھر پی سی کھلے گی۔ یقین پختہ رکھو، انعام اٹھاؤ گے۔ اگر آپ نے اپنے بچوں کے لیے کچھ کرنا ہے تو آپ کو اپنے بھائی کے ساتھ چلنا پڑے گا، آپ کو اپنے بھائی کے یوٹیوب چینل کے ساتھ چلنا پڑے گا۔ یاد رکھیں یہ 1746 کے نیچے ہم نے ڈرا پلے کرنا ہے، یہی قرآن اندازی ہے۔ اور انشاءاللہ میرے بھائی وی آئی پی گفٹ ہے، 2 آنکڑے بن رہے ہیں، 4 پیکٹ ہے اور 4 پی سی ہے۔ 1746 کی طرح انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو پی سی سیدھی کھلے گی۔ بانڈ 7500 تھائی لاٹری 1/5/2026 کا اسکرین شاٹ میرے بھائی دینے جا رہا ہوں۔ انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو آنکڑا پیکٹ پی سی سیدھی کھلے گی، اور ٹارگٹ گیم صرف اور صرف اپنے پیاروں کو دوں گا، اپنے ممبران کو دوں گا۔ اسکرین شاٹ لازمی لینا ہے۔ شاگرد عبدالوحید قادری، یقین پختہ رکھو، انعام اٹھاؤ گے۔ اسکرین شاٹ لے لیں، پرنٹ نکلوا کے رکھ لیں، پھر نہ کہنا کہ خبر نہ ہوئی۔
बांड 7500 थाई लॉटरी 1/5/2026 मुकाबले की पीसी अब्दुल वहीद कादरी फर्स्ट सेकंड एडवांस मुबारक। हमसा हो तो सामने आए, आपका पहला करोड़ कैसे बनेगा। इंशाअल्लाह अल्लाह ने चाहा तो अपने तमाम इमरान को 2 आंकड़े 4 पैकेट और 4 पीसी दूंगा। इंशाअल्लाह आंकड़ा लग कर जाएगा, पैकेट लग कर जाएगी, इंशाअल्लाह पीसी भी लग कर जाएगी। जिन दोस्तों का इनाम नहीं लगा वो अपने भाई के होते हुए बिल्कुल ना घबराएं, आपका भाई आपके साथ है। शगीर्द अब्दुल वहीद कादरी, वो कहते हैं ना उस्ताद बादशाह नहीं होता लेकिन शगीर्द को बादशाह बनाया जाता है। स्क्रीनशॉट लाजमी लेना है क्योंकि आप अपने भाई के गवाह हैं कि आपका भाई सरेआम चीज़ें लगाता है। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में करोड़ों की कमेटियों के 5 पेजेस भी लगाएंगे, फाइनल शार्ट भी लगाएंगे मेरे भाई। तो मुकाबले की पीसी का पेज लगा दिया है, स्क्रीनशॉट ले लें। 17-46 की तरह इंशाल्लाह, 30-9 की तरह, 29-25 की तरह 2 आंकड़े 4 पैकेट और 4 पीसी। स्क्रीनशॉट ले लें। इन नंबर्स के प्राइस बाउंड खरीदें, मुल्क की मईशत को मजबूत करें। पर्ची जुआ खेलना कानूनन जुर्म है। दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।